अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आसिफ इकबाल और आप देख रहे हैं सीकिंग पीस। और मेरे साथ हैं अमेरिका से प्रोफेसर डॉक्टर शुएब शाहिद साहब, साइकोलॉजिस्ट हैं, साइकोथेरेपिस्ट हैं। आज हम सेल्फ मोटिवेशन की बात करेंगे। सेल्फ मोटिवेशन की इम्पोर्टेंस क्या है, इसकी डेफिनेशन क्या है, और ये किस तरह इंसान को बूस्ट करती हैं और दुनिया में एक अचीवर बनाती हैं, टॉपर बनाती हैं, और जिसकी कोई मिसाल नहीं बनती है। सेल्फ मोटिवेशन से ही ये चीज़ें हासिल होती हैं। ये सब कुछ जानने के लिए मैं मुखातिब होना चाहूँगा प्रोफेसर डॉक्टर शुएब शाहिद साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। देखिए, एज यूजुअल आपने स्टार्ट में इतना लंबा क्वेश्चन किया है, तो मुझे व्यूवर को मद्देनजर रख कर बात करनी होती है, क्योंकि देखें ना जी, ये जो टॉपिक्स होते हैं ये साइकोलॉजी के लोग बेहतर समझते हैं, या जो मोटिवेटर होते हैं जिनका काम यही है, या बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में लोग पर्टिकुलर इस पर्पज पर होते हैं, हाउ टू मोटिवेट, दे गो फ्रॉम प्लेस टू प्लेस फॉर दिस पर्पज। हमें ये देखना होगा कि बुनियादी तौर पर एक ले मैन को समझाने के लिए हमें बहुत बुनियादी बेस पर जाना होगा। देखें, जब इंसान पैदा होता है तो उसको जब इस दुनिया में आता है तो वो क्राई करता है, मीन ही इज फीलिंग अनकंफर्टेबल। उस अनकंफर्टेबल को पूरा करने के लिए हम देखते हैं कि उसको कैसे हेल्प की जाए। मतलब रो पीट रहा है तो उसको माँ तहफ़्फ़ुज़ देती है तो वो खामोश होता है। कुछ देर बाद फिर रोता है तो माँ समझती है इसको दूध की ज़रूरत है, दूध देते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि इंसान के अंदर जब एक किस चीज़ की डेफिशिएंसी पैदा होती है या बेचैनी पैदा होती है तो वो मोटिवेट होता है टू डू समथिंग और टू गेट समथिंग। लिहाजा इस चीज़ को मद्देनजर रखते हुए हम बेसिकली ये देखेंगे कि एक नीड क्या है, एक मोटिवेशन क्या है, एक गोल क्या है और एक सेंटिमेंट क्या है। ये तमाम और एक इंस्टिंक्ट क्या है, ये तमाम चीज़ें इंटरकनेक्टेड है। इंस्टिंक्ट होते हैं वो बेसिक ड्राइव जिसके बगैर इंसान की जो बायोकेमिकल सिस्टम है बेचैन रहता है, और अगर इसको ना मिले तो डिटोरेट हो जाता है, या इसकी खातिर वो बड़ी से बड़ी कुर्बानी देने को तैयार हो जाता है। मसलन आम आदमी तो उसको नहीं इम्पोर्टेंस देगा, लेकिन मैं इसको यूँ कहूँगा, मसलन हवा है, पानी है, खुराक है, आपके माम तहफ़्फ़ुज़ है जो अभी जिक्र हुआ है, सेक्स है, माँ की मोहब्बत है, में से क्यूरियोसिटी है, या आदमी अपने आप की आइडेंटिटी कहता है। तो ये बेसिकली वो नुकात हैं जिसके ऊपर के उसकी मोटिवेशन डिपेंड करती है। लिहाजा इस मोटिवेशन को यूं फर्क कर लीजिए कि जो बेसिक हो गए उसको हम कहेंगे उसकी नीड, और वो अगर बायोलॉजिकल है जिसके बगैर उसकी ज़िंदगी नहीं हो तो उसको कहेंगे इंस्टिंक्ट। और अगर वो मुकम्मल हो जाएं तो फिर वो बाहर एक आदमी तभी गोल रखेगा। फिर गोल रखने के बाद वो अगला स्टेप होगा कि वो मोटिवेट होगा, यानी कि दीज आर स्टेजेस ऑफ गोइंग फ्रॉम जीरो टू द लेवल वेयर वी आर टॉकिंग। मिसाल के तौर पर एक आदमी को वो क्रिमिनल है या उसको बुलवाना चाहते हैं, टेररिस्ट है या और कुछ, तो उसके लिए वो पता क्या रखेंगे, उसको भूखा रखेंगे, प्यासा रखेंगे, ऑक्सीजन नहीं देंगे, सोने नहीं देंगे। स्लीप भी इसका हिस्सा है। तो इट मीन वो जिस मोटिव के लिए आया था मोटिव डाउन हो जाता है, तो वो जिस तरह जो उसको आई में से होल्ड कर रहा है वो अपने हिसाब से उसको मोटिवेट करके बुलवाता है। तो ये ज़रा पेचीदा किस्म की बात है। तो लिहाजा मैं स्टेप बाय स्टेप भी चलूँगा, क्योंकि इसमें बहुत सी चीज़ें एक्सपोज करनी पड़ती हैं। लिहाजा इस चीज़ को नज़र रखते हुए तो ये आपको पता चल गया कि बायोलॉजिकल नीड्स वगैरह इसके लिए आदमी मोटिवेट होता है, और अगर ये इंस्टिंक्ट उसके ना पूरा हो तो वो उसके अंदर बेचैनी होती है, तो उसके लिए वो मोटिवेट होगा। भूखा है तो तभी सर, मैं ये आपसे जानना चाहूँगा कि सेल्फ मोटिवेशन में बहुत से एलिमेंट्स का करेक्टर होता है। जी ये एलिमेंट्स ही ऐसे हैं जो इंसान को ज़ीरो से टॉप की तरफ ले जाने में मददगार साबित होते हैं। जिसमें एक एलिमेंट इन पैशन का है। किसी भी काम में उसका पैशन होना, वो उसको एक हाई लेवल पे मोटिवेशन का सबब बनते हैं। क्या सर आप मेरी इस बात से एग्री करते हैं? मैं इससे एग्री तो करता हूँ, लेकिन अगर वो आदमी ज़हनी तौर पर ही कॉन्सेंट्रेटेड नहीं है तो आप लाख उसको मोटिवेट करें वो नहीं होगा। मोटिवेशन अंदर से पैदा होती है। मिसाल के तौर पर मोटिव देखें ना, दो मैंने तीन आपको अर्ज करूँ ना। एक तो होता है टू मोटिवेट समवन, एक बच्चा नहीं पढ़ता या इसका मसला है या वो काम नहीं करता, स्पॉइल्ड चाइल्ड है। एक होगा ये टू बी मोटिवेटेड, कि अपने अंदर खुद ठीक हैं और आप कुछ बनना चाहते हैं। ये असल में तो ये नुक्ता होगा जो आप करना चाहते हैं। और तीसरा ये होता है टू यूज सम पर्सन एंड मोटिवेट हिम टू गेट द रिजल्ट। अंडरस्टैंड किया?
تینوں میں آپ گول تو اچیو کر رہے ہیں لیکن اس کی مجبوریاں بتا رہے ہیں. تو یہ ذہن میں کبھی نہ بھولیے گا کہ آپ موٹیویٹڈ تبھی موٹیویٹ ہوں گے اگر آپ اندر سے ریزالو. اگر آپ کو بھوک لگی ہے کوئی پوچھے دو کہ تو 4 کہیں گے نا. تو کہنے کے لیے بیسک انسٹنکٹ کا پورا ہونا لازمی ہے. اگر یہ بیسک انسٹنکٹ نہ پورے ہوں تو کوئی اس کو یوز کر کے آپ کو کر سکتا ہے. مثال کے طور پر اب تھوڑا سا آگے کی طرف چلتے ہیں نا. موٹیویشن اور انسٹنکٹ میں یہ فرق ہے. انسٹنکٹ از اے ڈرائیو فورس, موٹیویشن از اے لرنڈ انسٹنکٹ, یعنی کہ جو کہ ہمیں ٹریننگ میں دیا گیا ہو. مثال کے طور پر یہ اس شخص کی عمر, اس کے میں سے علاقہ, اس کے خاندان, اس کے روایات, اس کا کلچر, اس کا ریلیجن اس میں کی رول پلے کرتا ہے. وہ موٹیویشن کی حدود قائم کرتا ہے. مثال کے طور پر آپ یوں دیکھیں کہ ایک بچہ ہے اور اس کو کہا گیا کہ بھئی آپ خدا اور رسول پر یقین کریں اور اس طریقے سے کریں, تو اس کی ٹریننگ میں خدا اور رسول اس کی بیس بنے گا. ایک بچہ ہے جس کو کہا جاتا ہے کہ یہ دیکھیں دنیا میں یہ پیسہ ہے تو سب کچھ ہے, تو اس کا خدا پیسہ ہوگا. سمجھیے گا نا, یہ جو موٹیویشن ہوگی اس کے موٹیویشن کے پیچھے اس کی ہم نے ڈھونڈنا پڑتا ہے کہ اس کا باریک پوائنٹ کیا ہے جو اس کو موٹیویٹ کر سکتا ہے, جو اس کو ایکسائٹ کر. تو ہر ایک شخص کی اپنی اپنی موٹیویشن ہوگی. مثال کے طور پر ایک آدمی کسی کے عشق میں مبتلا ہے تو اس کی موٹیویشن وہ لڑکی ہوگی. تو ہم پھر جس قسم کے جو کیسز آتے ہیں تو ماں باپ کہتے ہیں یار یہ تو ہمارے قابو میں. میں کہ یار اس کی کوئی ویک پوائنٹ بجے اس کی کزن ہے جی وہ یہ ہے, پھر وہ کزن کو یوز کروں. کزن از اے موٹیویٹر ٹو گو ٹورڈ سم ڈائریکشن. ذرا یہ چیزوں کو سمجھیے کہ موٹیویشن کے ایک تو ہوتا ہے نا انٹرنل موٹیویشن, ایک ہوتا ہے ایکسٹرنل موٹیویشن. سوال یہ ہے کہ وہ بندہ کون ہے, اس کی عمر کیا ہے. دیکھیں جوانی کی عمر میں سیکس از دا گریٹ موٹیویشن. ایک بچے ایک شخص کو پتا ہے میں اس بچی کے ساتھ میں ریپ نہیں کرنا, لیکن وہ اتنا موٹیویٹڈ ہے, اس کو پتا کہ مجھے پھانسی لگے گی. ایک آدمی ہے کہ اس سے لڑائی بڑائی اور خاندانی تو اس کو قتل کر دیتا ہے, 5 منٹ کا کام ہے, لیکن وہ اتنا اوور موٹیویٹڈ. میں یہ نیگیٹو آسپیکٹ بتا رہا ہوں, پھر ہم پازیٹیو پر بعد میں جائیں گے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ موٹیویشن از اے لرنڈ پروسیس اینڈ واٹ از دا امپورٹنس ان دیٹ ون. مثال کے طور پر اس کا جو کس قبیلے, کس ایج, کس اس کا ایجوکیشن کیا ہے, اس کا سینٹر موٹیویشن کے لیے اس کے ایلڈر نے کیا پیغام دیے ہیں, اس کو کیا اپنے موٹیوز رکھتے ہیں. ڈاکٹر کا بیٹا تو کہے بیٹا ڈاکٹر بننا ہے, کیا ماڈل دیکھتا ہے, اس کے پیرنٹ کیا ہیں, سوشل ریلیجیس پولیٹیکل لیڈر اس کو کس طرح کے یوز کر رہے ہیں. تو موٹیویٹ کا مقصد یہ ہے کہ موٹیویٹ جو آپ کہتے ہیں نا وہ اس کے بعد آئے گا. اس سے پہلے یہ ہوگا کہ ہم کس طرح ڈیریل ہو جاتے ہیں, لوگوں کے ہاتھوں میں پلے کرتے ہیں. دیکھیں آپ کا لیڈر جو ہوتا ہے وہ آپ کا ایک فادر ہوتا ہے, تو آپ اس کا بچہ بن جاتے ہیں, تو بچے کی وہ نیڈ بن جاتا ہے. تو جس طرح وہ کہتا ہے چپ کر کے اس کے پیچھے فالو کرتے ہیں. تو موٹیویشن کے 2 اصول رکھیے, ایک موٹیویشن نیگیٹو, ایک ایٹ دا مرسی آف دا پیپل. لیکن اصول سبھی میں وہی ہیں جو کہ ہونے چاہیے. اب اس کے سر بعد پروفیشنل لائف میں وہ کون کون سے فیکٹرز ہیں جو موٹیویشن کا باعث بنتے ہیں؟ دیکھیں پروفیشنل لائف میں سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اس کو شخص کو سیلف کانفیڈینس ہو. اگر سیلف کانفیڈینس نہیں ہے تو آپ لاکھ کوشش کر لیں کچھ نہیں ہوگا. یہ پہلا اس کا اصول ہوگا. ہی شوڈ فیل واٹ آئی ایم. تو میں نے وہ جو آپ کو کہتا ہوں نا اپنے من میں ڈوب کر, تو پہلے تو وہ من ہے اس کے قابو میں ہے, اس کا من اور اس کی سوچ یکجا ہے. یہ نہیں کہ اندر کی فیلنگ کہیں اور لے جا رہے ہیں اور آپ موٹیویٹ ہونا چاہتے ہیں, تو وہ تو کام نہیں ہوگا. آپ فلم دیکھنا چاہتے ہیں اور ادھر امتحان دینا چاہتے ہیں, تو ان دونوں میں لڑائی ہوگی نا. تو پہلی بات یہ ہے کہ یو ہیو اے سیلف کنٹرول. یور سیلف از ان یور کنٹرول. آپ اس کو کنٹرول کریں, وہ آپ کی بات مان رہا ہے. اگر آپ کا دماغ ہی آپ کی بات نہ مانے تو آپ کیسے آگے موٹیویٹ ہوں گے. نمبر 2, پھر اس کو اپنے اوپر ایشورنس کتنی ہے, کتنا سمجھتا ہے کہ آئی ایم ریئلی رائٹ پرسن. اس کو پازیٹیو تھنکنگ کیا ہے, وہ اپنے متعلق کیا سمجھتا ہے, اپنا سیلف کانسیپٹ اس کا کیا ہے, اپنے متعلق کیا آئیڈیا رکھتا ہے. اس میں پوائنٹ لے کر پھر میں بتاتا ہوں یہ بنتے کس طریقے سے, کیونکہ بڑا کمپلیکیٹڈ پروسیس ہوتا ہے. پھر اس کے بعد پھر یہ ہوتا ہے کیا اس کا گول جو ہے وہ ریالٹی بیسڈ ہے کہ فینٹسیز ہیں.
देखो ना, मोटिवेट तो है, लेकिन गोल इतना बड़ा रखा है कि मैंने तो क्या उसका नाम प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान बनना है, तो ये गोल एक रख ले एक वर्कर, तो उसके लिए तो अभी बड़ी दूर है मंजिल। तो इसके ये आ गया। फिर उसके बाद ये है कि उम्र के किस हिस्से में है, क्या अगर वो कच्ची उम्र में है और बड़ा हाई सोचता है तो इसे फिर कोई शेख चिल्ली के ख्यालात कहेंगे। इसी तरीके से फिर वो किस बेस से आ रहा है, मसलन वो क्या में से टेरिटोरियल सिस्टम का हिसाब है कि खान हम मलक हैं तो मलक, उसके वो कॉन्सेप्ट क्या, ये तमाम चीजें उसके पीछे चल रही हैं। उसके माँ बाप का सर भी होता जैसा है। कि आपने प्राइम मिनिस्टर की बात की कि लोग प्राइम मिनिस्टर बनने का भी ख्वाब देखते हैं, लेकिन मोटिवेशन का भी एक लेवल होता है कि ये तो नहीं हो सकता है कि एक इंसान चाहे कि मैं प्राइम मिनिस्टर बनूं और वो बन सकता है। लेकिन सर हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान वो भी तो अपनी 26 साला जदोजहद के बाद प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान बने, तो उनके अंदर वो कौन कौन से सेल्फ मोटिवेशन के एलिमेंट्स थे जिस बेस पर उन्हें प्राइम मिनिस्टर बनने में मददगार साबित हो? देखिए उनके अगर आप केस हिस्ट्री लें तो, क्योंकि मेरी तो इतनी उसका केस हिस्ट्री नहीं है, मैं उसको क्लिनिकल अंदाज से पेश करूंगा। ये देखें ना, हम जो ये पेश कर रहे हैं, पहले मैंने आपको उसकी ह्यूमन नेचर पर आया हूँ, फिर मैं उसका, आप मुझे क्लिनिकल एस्पेक्ट पर ले आना चाहते हैं। इसके बाद अगला एक सवाल पैदा होगा जिस पर आपका ये प्रोग्राम मुझे नज़र आता है कि लेकर जाना चाह रहे हैं, वो आपका ये होगा कि वो जो होते हैं मोटिवेटर होते हैं, वो किस तरह लोगों को मोटिवेट करते हैं और क्या करते हैं। मैं समझ रहा हूँ कि अल्टीमेटली आपका गोल जिस तरह लेके जाना चाह रहे हैं वो है कि मैं किस यस सर, तरीके से, I'm right or wrong? यस सर, यस है ना? सर। हाँ, तो पहले मैं बुनियादें नहीं, यार अगर हमने आटा ही नहीं लिया तो हम पराठों का सोचें तो बात नहीं बनती ना। पहले आटा ले आए, फिर उसको गूंदें, गूंदने के बाद फिर तवा शवा तैयार करें, तो फिर उसके ऊपर पराठा, फिर उस पर घी डालें, तो फिर तड़का। आप खाना चाहते हैं कि डॉक्टर साहब सीधा किसी पराठा मेरी तरफ आए, कोई नहीं, दिस इज द वे ऑफ लर्निंग फॉर ईच अदर। इतना यस सीरियस सर, ये टॉपिक है, बड़ा सीरियस, वरना यस सर, हम दोनों ही बस इस फलसफे में उलझ के रह जाएंगे। यस सर। कीप इन माइंड, जब कभी भी इस किस्म का पेशेंट आता है, ये पेशेंट तो नहीं आना चाहिए, कोई भी आदमी आता है, पेशेंट से मेरा ये ना समझेगा कि हमारे पास कोई ज़हनी मरीज आता है, क्लाइंट इन्हें कहते हैं। क्लाइंट के अलावा ये मेरे पास CSS की ट्रेनिंग के लिए आते हैं, आप क्या यस समझते हैं? सर। मैं उनको ट्रेन करता हूँ कि कैसे इम्तिहान देना क्या। तो कहने के बाद मेरे पास रॉ मटेरियल आता है, रॉ मटेरियल सभी का एक ही है, उसके बाद उसको किस माहौल में फला फूला जाता है, उसके माँ बाप क्या थे, उसकी ट्रेनिंग क्या थी, उसके माँ बाप ने उसको किस तरीके से पुकारते थे, बेटा मुस्बत तरीके से, मेरा बेटा यूं करेगा, वो यानी कि उसको पॉजिटिव थिंकिंग होते है। साढ़े ने माजिया और खामिया, वो तो नहीं फिर मोटिवेट होंगे ना। पहले उनको पॉजिटिव सेल्फ कॉन्सेप्ट दीजिए, वो समझे कि आई एम अ रेस्पेक्टेबल पर्सन, आई एम यू नो सेल्फ असर्टेड पर्सन, मेरे ऊपर लोग यकीन करते हैं और मैं ये काम करता हूँ और फिर करके दिखाता हूँ। तो वो फिर छोटे छोटे गोल रखेगा, यार पहले इस काउंटी का मैंने मैच खेलने हैं, फिर इसके बाद इधर जाए। फिर वो पता क्या होगा, जो अच्छा आदमी तरक्की करना, वो अपनी गलतियों को देखेगा, फीडबैक देखेगा, ये खामी ये है, मैंने गोल बड़ा रखा छोटा रखा, यहाँ का हालात मेरे लिए ठीक नहीं। सर प्राइम मिनिस्टर हाँ इमरान खान का जिक्र हो रहा था, तो मैं हाँ, ये चाहूंगा कि कुछ उसकी जो सेल्फ मोटिवेशन की स्किल्स हैं उस बारे में सर जरा वेलकम बताइएगा। वेलकम वेलकम। देखिए जी, मैं एक न्यूट्रल आदमी हूँ, मेरा किसी के साथ नहीं। मुझे बड़े अरसे के बाद एक लॉन्ग तरीन हिस्ट्री, कैद आजम रहमतुल्लाह अलैह और उसके अल्लामा इकबाल के भाई एक शख्स नजर आया है इस पूरी हिस्ट्री में। मैंने उससे मिला हुआ नहीं, लेकिन उसके अंदर जो उसकी विजन है, डेप्थ है थिंकिंग की, और चीज़ों को ऑनेस्टी है उसमें, वो इसलिए कामयाब नहीं हो रहा कि वो भेड़ियों के दरमियान आया तो वो शरीफ भेड़ बनना चाहता, तो ये यहाँ तो काम नहीं होता ना। ये किसी और मुल्क में होता तो पता नहीं आज इस पर कितने कुछ हो चुका होता, जब दुनिया कहीं क्यों। उसमें ये है सर ये कि इससे रेलिवेंट इररेलिवेंट ही डिस्कशन हम थोड़े से कर रहे हैं, लेकिन फिर भी मेरा दिल चाह हाँ रहा है कि मैं ये हाँ, बात ठीक जरूर है। करूं। जैसा कि आपने फरमाया कि जी वो भेड़ियों के दरमियान है और कुछ चाह रहे भी हैं कि मैं कुछ करूं लेकिन कर नहीं सकते हैं, तो ये बात ऑलरेडी इलेक्शन से पहले भी जो वोटर था ये यही सोचता था कि
خان صاحب جس ٹیم کے ساتھ آ رہے ہیں وہ ٹیم ان کو ریولوشن کی طرف نہیں لائے گی, نیا پاکستان بننے نہیں دے گی. یہ 100% ریالٹی ہے, کیونکہ ہم ذرا ٹاپک سے ہٹ گئے ہیں تو میں جواب بھی ٹاپک سے ذرا ہٹ کر دے رہا ہوں. یہ نہیں کہ میں یس سر. دیکھیں لیڈر از اے لیڈر. لیڈر کے جو گٹس ہوتے ہیں وہ اس میں وین ہوتا ہے, ڈائریکشن ہوتا ہے, اور اس میں ٹالرنس ہوتا ہے, اور اس کے علاوہ وہ چیزوں کو لرن کرتا ہے اور وہ اپنے آپ کو ایکسیپٹ کرتا ہے. پھر اس کے بعد وہ اپنی جو ہے نا پروگریس اس میں سسٹمیٹک چلتا ہے اور اچیو یس سر. کرنے کے بعد, لیکن وہ اندر سے وہ ستھرا ہو, اس کا جو نا گول یا موٹیو وہ بڑا کلیئر ہو. کیا گول یا موٹیو اس نے دولت اکٹھی کرنی ہے یا ہیرا پھیری کرنی ہے یا فراڈ کرنا ہے. یہ اب ہو یہ رہا ہے کہ وہ آدمی تو ٹھیک ہے لیکن اس آدمی کے ارد گرد اس قسم کے آدمی نہیں مل رہے, اس کے باوجود اس نے کوشش کر رہا ہے. ریزن یہ اگر تو کوئی اور ہوتا, اگر چھوٹے دل والا ہوتا تو کہتا یار چھوڑو ابھی تو اپوزیشن میں بیٹھو. اس نے رسک لیا. میں آپ کو بتا دوں his life is at risk at any time. He cannot grow the way he want to grow کیونکہ اس کو اپنے ہی بندے پیچھے سے کھینچ رہے ہیں. اگر اس کے ارد گرد کوئی صرف 10-15 ہی پیور آدمی اس کی طرف مل جائیں تو پتہ نہیں کچھ کا کچھ کر دیں. نمبر 2 وہ کچھ بھی کر لے. آپ ایک ملک میں رہتے ہیں جہاں 70 سال ایک گند ہے یا کیا دلدل ہے, اس میں سے آپ کس طرح محل تعمیر کر سکتے ہیں. دوسری چیز یہ بھی ذہن میں رکھیے گا کہ ماحول کو اسٹڈی کرنا بڑا زیادہ ضروری ہوتا ہے کہ اس ماحول میں انسان نے گرو ہونا ہے. اگر ماحول سازگار نہیں ہے تو ماحول سے لڑتا رہے گا, وہ اپنے مشن کی طرف نہیں جا سکے گا. اس کے علاوہ تیسری یہ یس ہے سر. دیر از آلریڈی ایک سسٹم, ایک ہیبٹ پیٹرن بن چکا ہے. لوگ چین سموکر ہو چکے ہیں. چین سموکر کو نان سموکر کرنا کتنا مشکل ہوتا ہے, یہ چیز ذہن میں رکھے. وہ یس خود سر. اپنا ماڈل تو دے سکتا ہے لیکن اس کے ماڈل کو صرف وہ لوگ لیں گے جو پڑھے لکھے ہوں گے, جن کا کام یہ ہوگا کہ شارٹ کٹ ٹیکنیک سے منی بنانا, یا چھوٹے لیول کے ہوں گے تو اس موٹیویشن لیول پر وہ نہیں آ سکیں گے. ان کا لیول نہیں, کیلیبر نہیں ہے. اگر آدمی اندر سے کھایا پیا ہوگا تو بے نیاز ہوگا, اس میں بے نیاز ہی ہے. لیکن اس بے نیاز کے ساتھ بے نیاز لوگ بھی ہونے چاہیے. لیکن وہ ہو یہ رہا ہے ان تمام سرکمسٹانسز کے اندر. کمال یہ ہے کہ اس نے موٹیویٹ کر رہا ہے لوگوں کو, خود بھی موٹیویٹ ہے, اور اتنا کچھ ہونے کے باوجود دل ہارا نہیں. تو ایک اچھے لیڈر, ایک اچھی موٹیویٹر کی یہ کنڈیشن ہوتی ہے کہ وہ چھوٹے چھوٹے گول رکھا آتا ہے, پھر مشن رکھتا ہے, مشن کے اوپر قائم رکھتا ہے, اپنے پرنسپل نہیں چھوڑتا جس بیس پر چل رہا ہو. پھر پرنسپل جب پر وہ چلتا چلا جاتا ہے تو اس کو اپوزیشن آتی ہے. اس کا مسئلہ پرابلم یہ ہے کہ وہ اگر کوئی چھوٹا سی جگہ ہوتا تو ہو جاتا, اس میں آ جاتے ہیں آپ کے اسمبلیاں. اسمبلیوں میں اتنے لوگ ہیں, اس کے اگر آج بھی یہ سمجھا نا اس کی میجورٹی ہو جائے, وہ شام کو دیکھیں کہ دنیا کہاں کی کہاں پہنچا دے, اس کا میجورٹی نہیں ہے. سر آپ نے لیڈر کی بات کی کہ وہ ایک اچھا لیڈر ہے, تو یہ اچھا لیڈر اسے کن کن چیزوں نے بنایا سر؟ ان کے اس کے چیزیں بنایا. ایک تو یہ کہ وہ کریکٹر ہو اس کا, ہی شوڈ بی آنیسٹ. نمبر 2 اس کا ویژن ہو. نمبر 2 اس کا ایجوکیشن ہو, ڈیپتھ ہو, اس کے اندر انسائٹ ہو, بصیرت ہو, اس کے اندر وقت کے حساب سے چینج کر کے آگے بڑھنے کی کوشش کرے, اس کے اندر یعنی فلیکسیبلٹی ہو. وہ فلیکسیبلٹی ہے تو نہیں ٹوٹے گا. جس کو یہ ٹرن کہتے ہیں نا, ٹرن اس نے لے لیا, ٹرن لینا لازمی ہے, اگر ٹرن نہ لیا جائے تو آدمی ٹوٹ جاتا ہے. تو یہ کوالٹیز ہوتی ہے. دوسرا وہ اس کا جو موٹیویشن لیول ہے وہ برقرار ہے, کیونکہ وہ اندر سے اس نے اپنے سٹیبل ہے. اگر اندر سے کچا آدمی ہو تو جب اس قسم کا پریشر ہو تو اندر سے ٹوٹ کر خود وہ مینٹلی سک ہو جاتا ہے یا اپنا مشن چھوڑ دیتا ہے. تو یہ چیزیں جو میں آپ کو بیان کر رہا ہوں, ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہیں ہمیں اب موٹیویشن کی طرف آنا چاہیے. میرا موٹیویشن کے کہنے کا مطلب 2-4 چیزیں ہیں. دیکھیں موٹیویشن ڈیپینڈ اپون واٹ از یور گول. ایک یس سر. آدمی ہے وہ اس کا گول یہ ہے کہ میں نے ہیر کو حاصل کرنا ہے, تو ساری زندگی اس کا گول موٹیو وہ تھا. ایک آدمی کا گول ہے کہ میں نے پیسہ اکٹھا کرنا ہے, جو بھی طریقہ جائز ناجائز وہ ہوگا. ایک آدمی کا گول یہ ہے کہ میں نے مخالفوں سے وہ لینی ہے, ان کا قتل کرنا ہے, وہ یہ اور کچھ نہیں. تو جو آدمی جس گول پر ہوتا ہے اس میں وہ بلائنڈ ہوتا ہے, وہ ادھر ادھر نہیں دیکھتا. وہ یہ دیکھتا ہے کہ میں نے اپنی منزل پانی ہے, لیکن منزل پانے کے لیے اس کے اندر پیشنس, ٹالرنس, وقت کو سمجھنا, حالات کے مطابق چلنا, اور تھوڑا تھوڑا کر کے چلتے رہنا. اور مثال طور پر اگر آپ نے 2 سال آپ کا آپ نے رکھا ہوا گول کہ میں نے
پی ایچ ڈی یہ کرنا ہے بی اے کرنا ہے تو وہ 2 سال تو رکھے گا، لیکن اس کا یہ ہوگا کہ اس کو ڈیوائڈ کرتے ہوئے یہ دیکھے گا اس ویک میں نے کیا کرنا ہے، وہ ویک پر توجہ دے گا، دھیان ودھر ہی ہوگا ویک پر. اگر وہ اوپر لے جائے تو یہ پھر تمام بیچ میں گیپ ہو کر کنفیوژن ہو جائے گا، اینگزائٹی اور بے چینی ہو جائے گی. تو یہ اچھا سر، یہاں پر ایک چیز جو ہے میں کلیئر کرنا چاہ رہا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ ہمارے جو دیکھنے والے ہیں افراد ہیں وہ بھی اس چیز کو ایک کلیئرلی چیزوں کو دیکھ لیں. وہ یہ ہے کہ جو سیلف موٹیویشن ہے اس کا تعلق آپ کے سیلف کے ساتھ ہے، آپ کے کانشیس کے ساتھ ہے، آپ کے ایموشنز کے ساتھ ہے. باہر کی چیزیں، انوائرمنٹ، آپ کی ٹیم، آپ کے ساتھی، آپ کے اساتذہ، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ سیلف میں تو نہیں آتی نا. سیلف میں تو آپ کے اندر کی جو ہوپ ہے، آپ کے ٹیلنٹ ہے، آپ کا پیشن ہے، آپ کے ٹارگٹ ہے، آپ کے گولز ہیں، آپ کی اسٹرگل ہے، یہ ساری چیزیں جو ہے یہ سیلف موٹیویشن کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں. کیا خیال ہے سر؟ جی ہم دیکھیں جی، میں آپ کو یہ بتاؤں نا کہ انسان جو ہے اٹ از ریلیٹڈ ود دا انوائرمنٹ. انسان اکیلا تو آیا لیکن ہز سروائیول از ود دا انوائرمنٹ. انوائرمنٹ سے مراد وہ جو آیا اس کا ذہن بالکل کلین سلیٹ تھا، سادہ تھا، سمپل سی زندگی تھی. اب جو اس کو حالات واقعات تو کمپلیکیشن میں چلتا چلا گیا. اب کہنے کا مطلب ہے کہ اٹ از he is related, his progress and his goals is related with the environment ہے اندر سے. لیکن اس کا مطلب کیا ہوا کہ ہمیں 2 چیزوں پر فوکس کرنا چاہیے. پہلی بات تو یہ انسان وہ خود ہے کیا، اس کی بیس کیا ہے، اس کا آئی کیو کیا ہے، یہ بھی ذہن میں رکھیں. اس کا کس خاندان یا کس جگہ سے آیا ہے، کہ وہ جو ہوتا ہے نا کولیکٹیو انکانشیس، اس کا کیا ہے. پھر اس کے بعد وہ تعلیم کیسے حاصل کی ہے. تعلیم کے بعد اس نے تعلیم سے رٹا رٹایا ہے کہ یہ اس نے اپنے اندر سیلف ایکسپلور کر کے لا آف کازیشن کے ذریعے بڑا ہوا ہے. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ اس کو ایکسپوجر کتنا ہے گرد و پیش کا، کیونکہ اسی نے انوائرمنٹ کو یوز کر کے آگے کی طرف چلنا ہے. پھر آگے اس کے بعد یہ ہے کہ وہ یہ دیکھے کہ میں جو گول کر رہا ہوں یہ کیا اس کا رزلٹ میں اچیو بھی کر رہا ہوں کہ نہیں. کہ یہ اندھا دھند جو کرتے ہیں نا وہ پھر نقصان میں ہوتے ہیں. موٹیویٹڈ ہوتے ہیں نا بعض لوگ، لیکن یس سر. یہ میں نے بتایا تو ذہن میں رکھیے گا کہ اگر موٹیویشن میں عقل ہے، سیلف ایشورنس ہے، سیلف اویئرنیس ہے، دین ہی از نمبر 1. اگر وہ اپنا عقل نہیں استعمال کر رہا تو اندر دھن کوشش کر رہا ہے، وہ سب کے بل گرے گا. یہ چیزیں اتنی سادہ نہیں ہیں جتنی سر کہ یہ بائی برتھ ڈے 1 سے انسان وہ کون سے سٹیپ لے کر جو ہے وہ کمپلیٹ سیلف موٹیویشن حاصل کر لیتا ہے. ہاں، اس میں یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کی بنیاد یہاں پر آئے گی کہ اس کو بیسک نیڈز مل رہی ہیں کہ نہیں. نمبر 2، یس سر. اس کو سائیکولوجیکل نیڈز بیلنس مل رہی ہیں کہ نہیں. یہ بیس ہوگی، بیلنس مل رہے ہیں. یس سر. میں پیچھے یس سر. پروگرام کر چکا ہوں جی بالکل اوور سر. اور انڈر کا کیا ایفیکٹ ہوتا ہے. پھر اس کے بعد اس کو سیلف کانسیپٹ کیا معاشرے نے دیا ہے، واٹ دا پیپل تھنک اباؤٹ ہم، تو وہی اپنے متعلق سوچے گا. یس پھر سر. سیلف کانسیپٹ کے تحت اس کو چھوٹے چھوٹے گول دیے ہیں، اس نے کیا تو اس کے اوپر اس کو اپریسیشن مل رہی ہے، وہ اور پکا ہو رہا ہے. یس ٹھیک ہے. سر. پھر اس کے بعد جو نالج اس کو مل رہا ہے وہ اس کو اپلائی کر کے اپنے اندر وہ ٹھوس کر رہا ہے کہ میرے بھائی کچا بندہ نہیں ہے، آئی ایم نو دا تھنگ. دو چار ہی ہوتے ہیں. پھر اس کے بعد اس کو بتایا جاتا ہے کہ زندگی میں یہ ہاریزن ہے، یہ فیلڈز ہیں، یہ ہیں، تو بیٹا تم کیا کرنا چاہتے ہو. پھر اس سے فیڈ بیک کی جاتی ہے. دیٹس مین کہ پرسنالٹی گرومنگ جو ہے یہ بھی ہاں بیسیکلی سیلف یہ موٹیویشن ہی کا ہاں دوسرا نام ہے. جب تک آپ کی آپ نے پرسنالٹی گرومنگ نہیں ہوگی آپ کے اندر سیلف موٹیویشن ڈیولپ نہیں ہو سکتی. دیٹس دا پوائنٹ. وہی میں اس وقت سے کہہ رہا ہوں کہ یہ دیکھیں نا، یہ بوتل ہے، بوتل کو اوپر ڈھکنے کی اوپر سے بات کر رہے ہیں. میں وہی تو کہہ رہا ہوں. وہ یس نیچے سر. سے جس سے گرومنگ ہو رہی ہے، وہ گندم کہاں سے آئی ہے، کس قسم کی ہے، پیسی کہاں سے ہوئی ہے، آٹا کہاں کس نے گنے ہے، اس کے بعد یہ گھی کون سا لگایا گیا نیچے
किस किस्म का चूल्हा है, मीन दीज आर ऑल द एस्पेक्ट्स, इंग्रेडिएंट्स, इसको कहेंगे इंग्रेडिएंट्स जो कर यस सकते। सर। अच्छा, जिस वक्त आपको सेल्फ कॉन्सेप्ट हो गया, उसके बाद आप उसको इस्तेमाल करेंगे, उससे पहले नहीं कर सकते। मन यस आरफ सर। नफ्सहू, नफ्स को पहचान लिया तो फिर खुदा को पहचानेंगे। इसमें सर आप माशाल्लाह खुदा की बात कर रहे हैं, और खुदाए अज़्ज़ा वजल एक ही है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त। जी तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ह्यूमन नेचर के मुताबिक ही दीन इस्लाम को कायनात में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातिमुन नबीन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए मुकम्मल फरमा दिया। तो अब बाय बर्थ एक इंसान जब इस्लामिक एक्टिविटीज़ के तहत नमाज, कुरान, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के तहत डे वन से वो इस तरबियत में चलता रहता है, तो अल्टीमेटली उसके अंदर सेल्फ मोटिवेशन डेवलप होती चली जाती है। देखें, इस सिलसिले में अगर मुझसे ऑनेस्टली समझें, यस कोई भी सर। साइकोलॉजिस्ट या कोई मुझसे आकर बातचीत कर सकता है। देखें, क्रिएटर नोज बेटर देन द क्रिएचर। तो अल्लाह ताला को पता है कि बंदा ये सही मानों में किस तरीके से एक सेल्फ एक्चुअलाइज्ड हो सकता है। उसने बताया कि माँ बाप के ये हकूक हैं, माँ ये करे, बाप ये करे। 18 साल वो उसकी जिम्मेवार हैं, उसकी ट्रेनिंग की, ग्रूमिंग के, उनको चीज़ें दें, उनको डायरेक्शन दें। फिर उसके बाद उसके लिए बताया कि ये गलतियां होंगी आपसे और उसका ये हल है। तो कुरान शरीफ जो है ये पूरा एक स्ट्रक्चर ऑफ लाइफ है कि इस तरीके से आप करेंगे तो आप ज़हनी पुरस्कून होंगे, तरक्की कर सकेंगे और आप बैलेंस्ड होंगे। कुरान शरीफ में यस सर। ट्रेन में रखिएगा, सिरातुल्लज़ीना अनअमता अलैहिम, जो सीधे रास्ते पर है, सीधे रास्ते में दे आर बैलेंस्ड, ना ओवर ना नीचे। मिसाल के तौर एक देखें, एक हेल्दी मेंटली हेल्दी इंसान के लिए डिवाइन नॉलेज और उस पर अमल करना लाजमी है। अगर आप यकतरफा हैं, कैपिटलिस्ट हैं, तो आपके पास सब कुछ होगा, ज़हनी सुकून कभी नहीं होगा। और वो करते करते ये होगा, सब कुछ होने के बावजूद वो खाली हाथ ही जाएंगे और ज़हनी इस दुनिया में डिप्रेशन का शिकार रहेंगे। इसके बरक्स जो आदमी बैलेंस्ड है, कि वो कहता है कि देख कुरान शरीफ में कैसे जिक्र किया है कि पहले खुद कोशिश करो, फिर उसके बाद जो आप में से एफ्लुएंट हैं वो 1.5% ज़कात दें, चैरिटी दें, उनको आपको साथ मिलाएं। तो उसमें एक वेलफेयर, अंडरस्टैंडिंग, ग्रूमिंग, एक दूसरा कोऑपरेशन के एनवायरनमेंट ऐसे सूदिंग बनाई है कि आदमी उसमें ग्रो हो सकता है। तो मेरे कहने का मतलब है कि जिन लोगों में इस चीज़ की शॉर्टेज होती है, वो चाहे जिंदगी के किसी भी स्टेज पर चले जाएं, वो जो एक होता है ना, इम्बैलेंस सा रहता है, रूह के अंदर एक बैलेंस सा रहता है। बेशक बिल्कुल वो सर। कुरान पाक में मुतअद्दिद दफ़ा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि सब्र करने वाले, नेक अमाल करने वाले हमेशा कामयाब होते हैं। सूरह अल फुरकान में फरमाया, और इंसान को वही कुछ मिलता है जिसकी वो सही करता है, जिसकी वो कोशिश करता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत से मकामात में स्टेप बाय स्टेप कोशिश करने को, सब्र करने को, नेकी करने वाले को, अमाल सालिह करने वाले को कामयाबी की गारंटी फरम दी है। देखें तो ये इसको, भी एक मोटिवेशन की जो है, ये एक बहुत बड़ी एक कुरान पाक के थ्रू जो है वो एक अलामत है, और इसको हमें चाहिए कि हम इससे बहुत कुछ चीज़ें हासिल करें सर। देखें इसमें दो चीज़ें रखें। कुरान शरीफ में जिस चीज़ का जिक्र है, पहले तो यह है कि इंसान की प्रोडक्शन हुई है, उसमें ये खामी होंगी, ये एक लड़ाई होती रहेगी नफ्स अम्मारा नफ्स लवामा की। तो बताया कि इसको बैलेंस करें कि ना तो बिल्कुल दुनिया की तरफ चले जाएं, तो ना दीन में इतना चले जाएं कि दुनियावी जो हमारे हकूक हैं उनको भूल जाएं। बाज़ औक़ात देखिए, इसलिए मेरे ज़हन में रखिएगा, मैंने हमेशा आपको कहा है कि फार्मूला जो है ना अल्लाह ताला ने मुस्तकीम का है कि बैलेंस्ड है। कहा गया कि हम हर एक इंसान को उसकी इस्तेदाद के मुताबिक हिसाब किताब पूछेंगे। इसका मतलब है हर एक में मोटिवेशन बराबर नहीं, हर एक बराबर नहीं है। कि जितना किसी का आईक्यू है, जितनी उसकी कैपेसिटी, उसके हिसाब से
हिसाब किताब होगा, कंप्यूटराइज्ड है ये सिस्टम अल्लाह का। इसीलिए तो इसे फर्दर बैलेंस के लिए जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जैसे कुरान पाक दी, साथ ही रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारक आपके उसवाए हसना में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमा दिया कि तुम्हारे लिए मेरे हबीब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी कामिल नमूना है। हाँ, अगर आप रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को अपना लेंगे, आप इनको कॉपी करना शुरू कर देंगे, तो आपके लिए ये ना तो एक बर्डन है, ना आप अंडर एस्टिमेट होंगे और ना ही आप डिसहार्ट होंगे। म्याना रवि आपने अगर इख्तियार रखनी है, आपने बैलेंस लाइफ गुजारनी है, तो आपके लिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने की जरा ज़िंदगी है। उस चीज़ को हम लंबा किया है, हम क्योंकि टाइम फैक्टर होता है, थोड़ी सी चीज़ें और भी इसमें ऐड करनी होती हैं, क्योंकि मेरे तशनगी रह जाती है बहुत सी चीज़ों की, आम आदमी को समझाना भी ज़रा मुश्किल होता है। ज़हन में ये रखिएगा, जो तरीक़ाकार इस्लाम में प्रोडक्शन का या बच्चे का पढ़ना, वो ये होता है कि एक मेंटली हेल्दी पर्सन हो। मेंटली हेल्दी पर्सन होगा तो वो मोटिवेट होगा। अगर मेंटली हेल्दी नहीं है, उसमें एक्सट्रीमिटी है, इस्लाम इज अगेंस्ट एक्सट्रीमिटी। तो जिस चीज़ में आप एक्सट्रीम है, यूँ समझे कि वो मोटिवेट नहीं है। अगर वो एक्सट्रीम होकर कोई हल भी कर रहा है तो उसका अचीवमेंट जो होगा वो यूजलेस होगा। मिसाल के तौर पर ये जो आपके लीडर्स आज जो कुछ पैसे के पीछे फिर रहे हैं, कितना है, करते जाएं, कहाँ लेकर जाने, उसके बावजूद उनको सुकून नहीं है। कहने का मतलब है कि अगर यही उन्होंने पैसा लोगों में तकसीम किया होता तो उसको सुकून होता, कोई उसके लिए दुआ करता, या कोई अपनी फीलिंग का अपना ही तो अंदर से महसूस करते हैं। तो ये जो एक्सट्रीमिस्ट होते हैं ये अंदर से खोखले होते हैं। मसलन ये जो आप कहते हैं मोटिवेट है जी, बाजू का ये मोटिवेटर कहेंगे जी ये करो ये करो ये करो, भाई ये करने के बाद वो एक नफसियाती तौर पर गलती कर रहे हैं। क्यों? वो आदमी को एक्सट्रीमिटी की तरफ लेके जा रहे हैं, उसके बाद वो फट जाएगा, या वो उसका हासिल होने के बाद उसकी ज़िंदगी बेकैफ हो जाएगी। तो इस्लाम ने जो बताया वो बैलेंस किस्म का सिस्टम बनाया। तो ये ज़हन में रखिएगा, ज़रा इसे गौर कीजिएगा कि सेल्फ एक्चुअलाइजेशन के लिए लाजमी है कि पहले बैलेंस्ड हो। मोटिवेशन उस वक्त होगी बामकसद जिस वक्त अंदर से आप रिजॉल्व होंगे, ये बेस है। अब उसको आप मोटिवेट हैं तो मोटिवेशन के लिए वो आदमी अपनी कैपेसिटी के हिसाब से गोल रखे। नंबर 3, गोल रखने के बाद वो सेल्फ एप्रिसिएशन भी करे, माशाल्लाह मैंने आज ये करा, अल्हम्दुलिल्लाह कल ये कर लूँ। मैंने अपनी ज़िंदगी में जो कुछ हासिल किया, मैंने हमेशा ये देखा है मेरे ऊपर एक मालिक है, उसकी प्रोटेक्शन है, मैं कर रहा हूँ, और फिर अल्लाह से या अल्लाह में मैंने ये कर दिया। मैंने कहा दुआ भी मांगते नहीं, जैसे यू आर टॉकिंग, अल्लाह में मैं कहते करते देता है तो फिर कोई रहमत भी फरमाए। कहने का मतलब ये है जिस शख्स के अंदर ये खुदा के साथ लगाव है और वो कोशिश करता है तो हर चीज़ में ये समझता है मेरा खुदा मेरे साथ शामिल हाल है, जी सर। कॉन्फिडेंस है उसका, तो वो सर मोटिवेटेड है। फिर वो जो आपने बताया ना उसमें अल्लाह ताला कहता है मेरे लोगों में ये खूबियाँ ये करें, तो वो जो करता है तो फिर उसको करता है मेरा खुदा खुश हो रहा होगा। ये नहीं कि लोगों को दिखावे के लिए। तो वो सर जो शख्स होता है वो सही मानो उसकी पर्सनैलिटी होती है। बेशक आप बजा फरमा रहे हैं, और मैं ये समझता हूं कि आज का हमारा जो प्रोग्राम है इस ऑब्जेक्टिव के लिए सफिशिएंट नहीं है। हमें नेक्स्ट प्रोग्राम में, नेक्स्ट एपिसोड में भी इस टॉपिक को साथ ही लेके चलना है, और मैं चाहूँगा कि नेक्स्ट एपिसोड में आप अपनी लाइफ के कुछ एक्सपीरियंस जो हैं वो भी हमारे साथ शेयर करें कि आपके अंदर सेल्फ मोटिवेशन कैसे डेवलप हुई, आपके वालिद साहब ने जो आपकी तरबियत फरमाई, आपकी वालदा ने आपकी तरबियत फरमाई, आप जिस एनवायरनमेंट में पले बड़े उसमें आपको मोटिवेशन के लिए क्या क्या चीज़ें मददगार साबित हुई, वो सब कुछ जानने के लिए इंशाल्लाह हम नेक्स्ट प्रोग्राम की तरफ बढ़ेंगे। तो मैं ये चाहूँगा कि आज का प्रोग्राम जो है, इससे जी सर। पहले कि आप इस प्रोग्राम को इंशाल्लाह उस पर चलेंगे, किसी ने मुझे इस उम्र में आके स्ट्राइक किया ना, वो तो मैं बातें बताऊंगा कि जी आप सर। भूल जाते हैं कि आपके पास एक इस किस्म के मॉडल भी हैं कि अगर आप उसको ज़हन में रखें, इकबाल को कभी ना भूलिएगा। यस सर। उन्होंने जिस अंदाज से इंसान के मुतल्लिक बयान किया और उसको उजागर करने की कोशिश की, उन्होंने ये बताया कि ऐ इंसान कि आप मामूली चीज़ नहीं है, जो मुसलमान है शाहीन,
اور کہا کہ یہی بات نہیں ہے کھانا پینا دولت بنانا یہ موٹیویشن نہ رکھیں. یو آر سم تھنگ ایکسٹرا. لسن. خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے یہ بتا دیکھیں تیری رضا کیا ہے. یہ دیکھیں تو موٹیویشن کا ایکسٹریم ہے. موٹیویشن کی جو ایکسٹریم ہوتے ہیں تو اس سے سینٹیمنٹ ہوتا ہے. آدمی اپنے آپ سے باہر اچھلتا ہے باہر نکلتا ہے. ایک شہید کو دیکھا ہے شہادت پاتا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو چیزیں میں نے آپ سے شیئر کر رہا ہوں نا یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان چیزوں کا اندر ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ خوبیاں بخشی ہیں تو کس طریقے. ان شارٹ میرے دوست میرے کہنے کا مطلب یہ ہے موٹیویشن سے پہلے انسان اپنے اندر کو اکٹھا کریں. نمبر 2 اس کے بعد اپنی استعداد کے مطابق رکھیں اور یہ دیکھیں میں پہلے یہ تھا میرا خاندان یہ تھا میں نے اس سے آگے جانا ہے. تو پھر اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں مسبب الاسباب ہوں. میری زندگی مسبب الاسباب کے تحت گزری ہے. تو انشاءاللہ بے شک سر میں انشاءاللہ آپ سے شیئر کریں. انشاءاللہ سر میں یہ چاہوں گا کہ اس پروگرام کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ اپنے بارے میں بھی ہمیں کچھ بتائیں گے تاکہ آپ کے ایکسپیرینس سے ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو بھی ملے گا اور الٹیمیٹلی ہمیں موٹیویشن بھی ملے گی. سامعین یہ تھی ہمارے ساتھ پروفیسر ڈاکٹر شعیب شاہد فرام امریکہ جو کہ ایک سائیکالوجسٹ ہیں سائیکو تھراپسٹ ہیں اور ہیومن نیشن فاؤنڈیشن کے یہ چیئرمین بھی ہیں. انہی الفاظ کے ساتھ آصف اقبال کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.